अस्सलाम वालेकुम। एक नए शो के साथ जहांगीर खट्टक आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, आज न्यूयॉर्क में नवंबर की 24 तारीख और इतवार का दिन है, जबकि पाकिस्तान में नवंबर की 25 तारीख शुरू होने वाली है। नाजरीन, आज हमारी खुशकिस्मती है कि हमारे पास आज पाकिस्तान के एक बहुत मुमताज़ सहाफ़ी, दिफाई तजज़ियाकार, मुसन्निफ़ और इनकी जो इनकी है, ही वेयर्स टू मैनी हैट्स एंड ही नोज अ लॉट। तो मैं इनसे खुद भी बहुत ज़्यादा सीखा है मैंने इनसे। इम्तियाज़ गुल साहब, इम्तियाज़ गुल साहब ने कई किताबें भी लिखी हैं, और जनूबी एशिया, मशरक़ वस्ता और ऑल ओवर इंटरनेशनल इश्यूज पर इनकी बहुत गहरी नज़र है, बहुत बड़े माहिर समझे जाते हैं। इनका अपना एक यूट्यूब चैनल भी है। आई एम श्योर आप लोग इसको देखते भी हैं, और अगर नहीं देखते तो ज़रूर फॉलो कीजिए, बिकॉज यू विल ऑलवेज लर्न न्यू थिंग्स फ्रॉम इम्तियाज़ भाई। और मैं खुद हमेशा इम्तियाज़ साहब से बहुत ज़्यादा इंस्पायर हूँ। तो वेलकम टू द शो सर। जी अस्सलाम वालेकुम जहांगीर। शुक्रिया, आपने कुछ ज़्यादा तारीफ कर दी है मेरी। मैं इतनी नहीं नहीं, तारीफ यू करके डिजर्व इट। मुस्तहिक नहीं है। नहीं नहीं, यू डिजर्व इट, यू डिजर्व इट। तो इम्तियाज भाई, ये बताइए कि आप इस वक्त जो, यानी आज 24 तारीख है पाकिस्तान में, और सारा दिन जो कुछ हो रहा है, और क्या हो सकता है, पाकिस्तान किस डायरेक्शन में जा रहा है? पाकिस्तान मालूम नहीं कोई एक दायरे में घूम रहा है। यानी इस मुल्क की बदकिस्मती देखिए कि अ, ये कह रहे हैं कि हम पाकिस्तान को तरक्की से हमकिनार करना चाहते हैं, अपनी रेवेन्यू बढ़ाना चाहते हैं, और दुनिया भर को कह रहे हैं कि पाकिस्तान आके आप सरमाकारी करें। लेकिन इसी हुकूमत ने पाकिस्तान भर में अब कारोबार बंद कर दिए हैं। इंटरनेट काफ़ी हद तक बंद है। तो अब कोई इनसे पूछे कि एक तरफ एक शख्स की खातिर, एक पार्टी को दबाने के लिए आपने कारोबार बंद कर दिए। कहते कारोबार तो बंद होते हैं, अपने बसों के अड्डे बंद हैं, ट्रेनें काफ़ी हद तक बंद हैं। फिर मोटरवे बंद कर दी गई है पेशावर से, जो इस्लामाबाद जीटी रोड बंद कर दी गई है। इसी तरह लाहौर से जो जीटी रोड है और मोटरवे है वो बंद कर दी गई है। तो उसमें अब देखें किस तरह, सिर्फ अगर लाहौर और पेशावर ही को ले लें तो इसके दरमियान रोज़ाना कई लाख लोग सफ़र कर रहे हैं। कितने लाख टन या हजारों टन सामान ट्रांसपोर्ट हो रहा है। लोगों की दिहाड़ियां इस पे मुनहसर हैं। कारोबार जो खोखे वाले हैं, दिहाड़ीदार हैं, उसको बंद करके अब ये समझ रहे हैं कि पीटीआई को ये लगा रहे हैं दीवार के साथ। तो बड़ी बदकिस्मती है, एक ऐसे लोग हैं जो कि अपनी बका इसमें समझते हैं कि पाकिस्तान को बंद कर दें, क्योंकि इनके अपने अक्सर के स्टेक्स जो हैं वो पाकिस्तान में नहीं है। इनके कारोबार, इनकी प्रॉपर्टीज, इनकी सरमाकारी वो बैरूनी मुल्कों में हुई है। तो वो कहते हैं ठीक है, 2 4 दिन अगर पाकिस्तान को बंद भी कर लिया तो क्या, आईन की खिलाफ वर्जी कर ली तो क्या, इनसे कौन पूछने वाला है? जो पूछने वाले हैं वो तो लगता है अभी आपके मुल्क में है। 20 तारीख को उनका अब तब्दील हो जाएगी हुकूमत भी। तो शायद उसके बाद जो नए साहब आए, ट्रम्प साहब, वो इनसे पूछना शुरू करें कि आपने ये क्या मजाक बनाया हुआ है जमहूरी हुकूक के साथ। तो कोई बड़ी एक लिहाज से डिप्रेशन की सी सूरत हाल है। यानी जो इनके बहुत चाहने वाले भी हैं, पीएमएलएन के, पीपीपी के, ये तमाम ये जो दोगले किरदार हैं, इनको सपोर्ट करने वाले भी इस वक्त काफ़ी तजब्जुब में हैं कि इसकी हम वजाहत कैसे करें। यानी वो ये कहते हैं कि अ, आप पाकिस्तान में हिजान पैदा कर रहे हैं, लेकिन वो ये भूल जाते हैं कि 8 9 फरवरी को इंतखाबी नतज के साथ जो कुछ उन्होंने किया हम्म। वो तो एक बहुत बड़े डाके के मुतरादिफ था। इसी तरह उससे पहले जिस तरह पीटीआई का रास्ता बंद किया गया इंतज़ामी ज़राए से, पुलिस के ज़रिए, ये पंजाब की, मैं सब कहूँगा बेगैरत पुलिस है, बेशरम पुलिस है। जिस तरह उसने लोगों के घरों पे छापे मारे, लोगों का चादर चादीवारी का तकद्दुस पामाल किया। तो ये कह रहे हैं बुनियादी तौर पे कि ये भूल जाएं और आप आके हमारे साथ आगे की बात करें। तो ये तो जहांगीर ये करते करते 75 साल तो हो गए हैं कि पीछे की बात भूल के आगे चले जाएं। तो जब अगर हम्म। पीछे की बात भूल के सबक सीखे बगैर बांग्लादेश में भी हाल ही में जो कुछ हुआ 3 महीने पहले, 3.25 महीने पहले, उससे भी सबक नहीं सीखा, श्रीलंका में जो हुआ उससे भी अगर सबक नहीं सीखा, तो इसका मतलब है कि हम एक गोल चक्कर में, गोल दायरे में फंसे हुए हैं, उसमें से निकलने पे आमादा नहीं है।
बिल्कुल, आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया। और आप अभी बांग्लादेश के सफर से भी वापस आए हैं। आपने एक बहुत अच्छा आर्टिकल भी लिखा है। और बहुत सारे लोग पाकिस्तान की जो मौजूदा सूरत हाल है उसको बांग्लादेश के साथ भी इक्वेट कर रहे हैं कि ये शायद काफ़ी सिमिलैरिटीज़ हैं, क्योंकि बांग्लादेश में भी एक डिक्टेटर बैठी हुई थी। और आपने जिस तरह, मैंने आपकी वो यूट्यूब वीडियोस भी देखी थी कि जहाँ पर आपने वहाँ पर स्टूडेंट्स को इंटरव्यू किया है, और वो जो उनका फादर ऑफ द नेशन है उसका मुंह उन्होंने काला किया हुआ है। उसको जो है वो यानी तज़हीक का निशाना बनाया हुआ है। उनकी फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर को तज़हीक का निशाना बनाया हुआ है। तो इतनी बड़ी चेंज वहां पर, जो ट्रिगर था वो क्या था वहां पर बांग्लादेश में? क्योंकि पाकिस्तान में तो हर बंदा हर मर्तबा जब भी पीटीआई कोई कॉल देती है, या इसके अलावा भी, और अपने यानी मौलाना फजल रहमान भी अपने धरने वगैरह इस्लामाबाद लाए कई मरतबा, अब जमात इस्लामी भी लाई है। इसके अलावा अपना पीपल्स पार्टी खुद लाई है। ये सारे के सारे अपने लाओ लश्कर के साथ आए हैं। इनको ना कभी किसी ने रोका। और लेकिन ये कि क्या वो ट्रिगर था कि जिसने बांग्लादेश में 1500 अफराद को इसके लिए तैयार कर लिया कि वो अपनी जानों की कुर्बानी दें और अपने मुल्क की तकदीर ही हमेशा के लिए बदल दें? क्या हुआ था वो? देखिए जहांगीर, तमाम तर जो हम स्टोरियाँ कहानियाँ सुनते रहे बांग्लादेश की तरक्की के हवाले से कि वहाँ पे बड़ी सनती तरक्की हुई है, बिलाशुबा हुई है, इंडस्ट्रियल जोन बने हैं, उसको शेख हसीना ने प्रायोरिटाइज भी किया। लेकिन उसके साथ साथ उन्होंने तमाम तर अपोजिशन को बिल्कुल दीवार के साथ लगाए रखा। अदलिया, एकेडेमिया यानी यूनिवर्सिटीज़, 55 पब्लिक यूनिवर्सिटियाँ सब भरे हुए थे अवामी लीग के जो सपोर्टर्स हैं उनके हम ख्याल हैं। मीडिया को बिल्कुल मजल कर दिया था, अपोजिशन नाम की कोई चीज़ नहीं थी। अपोजिशन जमात के खिलाफ कोई 1.5 लाख के करीब फौजदारी मुकदमात बने हुए थे उसके लीडरों कारकुनों के खिलाफ। खालदा जिया आपको पता है वो हाउस हाउस अरेस्ट में थी, अमलन वो हाउस बिल्कुल। अरेस्ट। तो इसके साथ साथ फिर 15-16 साल के दौरान जो इन्होंने देखा कि किस तरह सिस्टमेटिकली वो लोग जिनको ये कहते हैं कि उन्होंने हमारे लिए जंग आज़ादी लड़ी, जंग आज़ादी जीती 1971 में, उनके लिए एक 30% कोटा मखसूस किया गया था। और बुनियादी तौर पे जंग आज़ादी के इनके मुताबिक जो मुजाहिदीन थे उनके घरानों के लिए तमाम सरकारी और नीम सरकारी इदारों में 30% कोटा, मेरिट से कत नज़र। तो हम्म। वो फिर आहिस्ता आहिस्ता उस रिजेंटमेंट ये फैली कि आपने सिर्फ इस बुनियाद पे, सियासी बुनियाद पे अगर लोगों को नौकरियां देनी हैं, 30% बहुत बड़ी तादाद होती है। जहाँ पे 100 नौकरियां निकलेंगी तो उसमें से 30 जो हैं तो उनके पास चली जाएंगी, और वो भी कलीदी ओहदे जो हैं। तो उसमें आहिस्ता आहिस्ता फिर स्टूडेंट्स ने इस पे एहतजाज शुरू किया कि हम लाखों की तादाद में स्टूडेंट्स यूनिवर्सिटी से निकलते हैं हर साल ग्रेजुएट करके, मास्टर्स करके, वो कहाँ जाएंगे? तो ये वो बुनियादी ट्रिगर था जिस पे उसने, हसीना ने ये कहा कि ये हमारा हक है, हम इससे दस्तबरदार नहीं होंगे। और उस इतनी उस पे मुज़ाहमत उसने की कि देखते देखते आज, और साथ में तो बड़ी वो बहुत ही एक लिहाज से इबरतनाक एक पहलू है बिल्कुल। बांग्लादेश की सूरत हाल का कि आखिरी दिन तक वो और उसके पुलिस वाले, पुलिस चीफ को तो 3 दिन पहले अब पेश किया गया है उसमें अदालत में, अदालत। उस पर नस्ल कुशी का इल्ज़ाम है। तो 5 अगस्त को इनकी हुकूमत, इसको फरार होना पड़ा, उससे पहले तक ये कहती रही कि ये तलबा जो हैं ये शरपसंद हैं, ये मुल्क दुश्मन हैं, ये टेररिस्ट हैं, ये पाकिस्तान के एजेंट हैं। और साथ में ये कहा कि इनके अंदर पाकिस्तान की रूह है, इनको पाकिस्तान चले जाना चाहिए। यानी इस हद तक वहाँ पे पाकिस्तान मुखालिफ बयानिए को इन्होंने प्रमोट किया पिछले 15 साल में, कि कोई पाकिस्तान का नाम भी नहीं ले सकता था। जो कोई आज़ादी की बात करता था, हुकूक की, उसको कहते थे ये पाकिस्तान का एजेंट है। हम्म। तो अब इसी किस्म की सूरत हाल, वो आपने चूंकि जमात इस्लामी दूसरी जमातों का नाम लिया, लेकिन देखिए धरने वगैरह, प्रोटेस्ट मार्च उस वक्त कामयाब होते हैं जब हुकूमत, जब किसी भी जमात को आवाम की पजीराई हासिल हो, उसके बगैर मुमकिन नहीं है। उसमें बांग्लादेश की सूरत हाल में ज़ाहिर है कुछ शायद बैरूनी कुव्वतों को भी का हाथ था, क्योंकि उसके बगैर मुश्किल होता है किसी भी मुश्किल था। तहरीक को सस्टेन करना। लेकिन पाकिस्तान के मामले में यह है कि एक सबसे बड़ी जमात है जिसको सबसे ज़्यादा वोट मिले, जिसका रहनुमा दुनिया भर में मकबूल है, उसको
آپ بالکل جماعت اسلامی کی طرح ٹریٹ کریں یا PMLN کی طرح ٹریٹ کریں کہ جن کے تو 100 لوگ بھی آج باہر نہیں نکلتے سڑک پہ. سو یہ وہ ڈسکنیکٹ ہے جو ان کو سمجھ نہیں آ رہی ہے، سمجھ آ بھی رہی ہے سمجھنے کی کوشش نہیں کر رہے ہیں کہ ایک آپ ڈرائیور سے بات کر لیں، آپ کوک سے بات کر لیں، آپ مزدور سے بات کر لیں، وہ عمران عمران کرتے ہیں. اب ایک ہوں، ایسی صورتحال میں پھر آپ یہ انتظامی اقدامات کے ذریعے موٹر وے بند کر کے گڑھے کھود کے لوگوں کے خلاف جعلی مقدمے بنا کے تو اس کو ریورس آپ نہیں کر نہیں روک سکتے. سکتے. بنگلہ دیش ایک موقع پر جب یہ جو ٹریگر ہوا تھا، جس طرح آپ نے کہا، یہاں پر میرے بھی بہت بنگلہ دیشی دوست ہیں، اور بالکل آپ جو کہہ رہے ہیں ایسا ہی تھا، بلکہ انہوں نے کچھ ایکسٹرا کوٹاز بھی ڈالے ہوئے تھے، تو کوئی بعض اوقات تو کچھ نوکریوں میں تو 50% تک چلا جاتا تھا. تو یہ ریزنٹمنٹ تھی. لیکن اس کے ساتھ جس طرح آپ نے کہا کہ سینا واجد نے بنگلہ دیشی سوسائٹی سے جو لبرٹیز تھیں، شی ہیڈ سکٹ them آؤٹ. انہوں نے کچھ چھوڑا نہیں تھا. اور اس کے بعد پھر بنگلہ دیش بنیادی طور پر ایک بند گلی میں آ کے کھڑا ہو گیا تھا، اور وہاں پر کچھ ہونا ہی تھا، اور پھر وہ ہو گیا. آپ جب پاکستان کو، آج کے پاکستان کو دیکھتے ہیں، جہاں پر کہ بالکل ایک سفوکیٹنگ انوائرمنٹ بن رہی ہے. ہم جہاں یہاں پر جن سے بھی سنتے ہیں وہ یہی آ رہی ہے خبریں کہ پاکستان میں کافی زیادہ مسائل ہیں اس وقت. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان بھی ایک بند گلی میں کھڑا ہو گیا ہے؟ میرا خیال ہے کافی حد تک بند گلی میں ہے. دیکھیے نا، جب آپ ملک بھر کا کاروبار بند کر دیتے ہیں، ایک پروٹیسٹ کا اعلان ہوتا ہے تو کنٹینروں کی دیواریں کھڑی ہو جاتی ہیں. صرف اسلام آباد کے آس پاس مثلاً جو انٹری اسلام آباد کو انٹری ہے اس کو روکنے کے لیے کوئی 1400-1500 کے قریب کنٹینر کرائے پہ لیے گئے ہوں، ہیں. آپ اسے اندازہ لگائیے، اور ہر کنٹینر کا کرایہ کوئی 30 سے 40 ہزار روپے روزانہ کے برابر ہوتا ہے. اور یہ 3 3 4 4 دن پہلے کنٹینرز کو سیز کر لیتے ہیں پولیس والے زبردستی، اور یہ پھر دیواریں کھڑی کر دیتے ہیں. تو اس میں ایسی صورت اگر آپ عوامی احتجاج کو ان ذرائع سے روکنے کی کوشش کرتے ہیں تو پھر وہی کچھ ہوتا ہے جو بنگلہ دیش میں ہوا یا جو اس سے پہلے سری لنکا میں ہوا سری تھا. لنکا میں. اس کو ریورس کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے اس وقت تک جب تک وہ ریاست نظر آئے ایسے اقدامات کرتے ہوئے کہ جس سے عوامی فلاح و بہبود میں بھی اضافہ ہو اور جس سے انتقام کی بو نہ آتی ہو. تو یہاں پہ یہ لگ رہا ہے کہ ہر روز ایک نیا قدم اٹھایا جاتا ہے، اور اس کا ٹارگٹ، ہدف جو ہے ایک ہی پارٹی ہے یا ایک ہی رہنما ہے. اس میں میرا خیال ہے کہ اٹ ملٹیپلائز دا ہیٹریڈ. آپ کے بالکل. جو نفرتیں ہیں، بالکل. جو نفرتوں کے بیج انہوں نے بوئے ہیں، اور گزشتہ 1.5 سال کے دوران جو کچھ ہوا ہے اس سے یہ اس ٹرینڈ کو، ان جذبات کو ریورس نہیں کر سکتے. یعنی ایسا تو ہے نہیں کہ کر آپ سکتے. کسی پہ ڈھکنا تو ڈال دیں کسی چیز پہ، لیکن ڈھکنا آپ جب بھی اٹھائیں گے اس میں سے آپ کو وہی پروڈکٹ ملے گی جس کو آپ نے بند کرنے کی کوشش بند کی تھی. کرنے کی کوشش کی. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ، کیونکہ دیکھیے یہاں پر بھی جو ابھی بنگلہ دیش کی ڈائنامکس سے میرے خیال میں پاکستان کی ڈائنامکس، اف یو ڈس ایگری پلیز سے سو، کہ بنگلہ دیش سے پاکستان کی ڈائنامکس زیادہ خوفناک مجھے لگ رہی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان میں ملیٹنسی کا فیکٹر بہت بڑا ہے. دیکھیے کرم میں بھی کیا ہوا. کرم میں جو ہے گزشتہ 24 گھنٹوں میں بھی کوئی 21 افراد کی فوتگی کی اطلاع ہے، کہ جو بیچ میں جاں بحق ہوئے ہیں لڑائی میں، اور وہاں پر ابھی بھی حالات بہت زیادہ کشیدہ ہیں. ریاست سوئی پڑی ہے. ریاست کے حوالے سے وہاں کے لوگ، یہ میں خود نہیں کہہ رہا، یہ میں ان لوگوں سے کی بات کر رہا ہوں جو وہاں پر یا رہتے ہیں یا ان کے ماں باپ وہاں رہتے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ریاست نظر نہیں آ رہی. ریاست اگر نظر آ رہی ہے تو وہ یہ 3 منزلہ کنٹینرز کی صورت میں، اینڈ وی ڈونٹ نو کہ ان کنٹینرز میں کوئی مال بھی ہے کہ خالی ہوتے ہیں. آئی ہیو نو آئیڈیا. اگر آپ وہ اس پہ بھی تھوڑی روشنی ڈالیں، کیونکہ دیکھیے ان کنٹینرز کو تو شپ پہ ہونا چاہیے تھا. ان کنٹینرز پہ تو پاکستان کا جو زر مبادلہ آتا ہے وہ انہی کے ذریعے آتا ہے. تو ان کو اگر آپ اسلام آباد کی سڑکوں پر سجائیں گے تو، اور پھر ایک ایسی انوائرمنٹ میں کہ جو سفوکیٹنگ ہے، ایک ایسی انوائرمنٹ میں کہ جہاں پر ملیٹنسی ہر طرف سر اٹھا رہی ہے، بنگلہ دیش میں اس کا فیکٹر بالکل نہ ہونے کے برابر تھا. تو پاکستان میں زیادہ خوفناک ہے. اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ بند گلی آپ کہہ رہے ہیں کہ لگتا ہے کہ وہاں پہنچ گیا ہے، اور آئی اگری ود یو کہ بالکل. اب سوال یہ ہے کہ واٹ از دا وے فارورڈ، واٹ از دا وے آؤٹ. دیکھیں، وے آؤٹ تو ایک ہی ہے نا کہ جن لوگوں کے پاس اختیار ہے، اقتدار ہے، وہ کچھ بنیادی
कदम उठाएंगे तो उसके बाद ही शायद मसला हल होगा। और वो यही है, बार बार जो अपोजिशन जमात की तरफ से, पीटीआई की तरफ से मुतालबा भी है कि आप जो 9-8 फरवरी का इंतखाब है उसके नतज को दुरुस्त करें, यानी चोरी शुदा मैंडेट जो है आप वो वापस करें। और ये बात तो कहते हैं ना, तश्तस बाम है, हर एक को मालूम है कि इंतखाबी नतज के साथ क्या खिलवाड़ किया गया है। और दूसरा बड़ा मुतालबा आपने भी सुना होगा, सबको मालूम भी है कि अ, वो कह रहे हैं कि जो कैदी नज़रबंद हैं इस वक्त, उनको आप बिला गैर मशरूत तौर पर रिहा करें। यानी वो 73 साल डॉक्टर यास्मीन राशिद, कैंसर सर्वाइवर, इतनी उन्होंने खिदमत की थी वजीर के तौर पे पंजाब में। उमर सरफराज चीमा साबिक गवर्नर, चौधरी महमूद रशीद, एजाज चौधरी सेनेटर, एजाज चौधरी, और बिल्कुल। मियां महमूद रशीद, ये सब लोग अंदर हैं। इनको एक मिसाल बनाने के लिए इन्होंने अभी तक अंदर रखा हुआ है। तो इमरान खान तो मेरा ख्याल है अपनी कब्र खोद देगा अगर इन बुनियादी इश्यूज पे कोई पेशरफ्त हुए बगैर उसने कोई समझौता कर लिया। अब देखें, सब ये सब लोग 70, 71, 72, 73 साल के हैं। यानी कितना जुल्म है कि आपने 70 साल से ऊपर के लोगों के खिलाफ एक एक ऐलान जंग कर रखा है, और वो भी सिर्फ इस वजह से कि आप उनके सियासी नज़रियात से इख्तलाफ करते हैं, उनसे इत्तेफाक नहीं है आपको। तो ये बात आम आदमी जो रेड़े वाला है, छल्ली बेचने वाला है, खोखे वाला है, वो भी मानने को अब तैयार नहीं है। जिसकी वजह से इनको अब मसला ये पड़ा हुआ है कि खुद को कैसे निकालना। तो होता ये है कि जो जिसके पास इख्तियार है, इक़्तिदार है, उसी ने रास्ता हमवार करना होता है। जो मजरूह पार्टी है, जो मुतासरा है, उससे आप क्या तवक्को, आपके तो आपने तो उनके हाथ पांव वैसे ही बांधे हुए हैं। तो उनसे आपके कौन सी कंसेशन, वो आप कंसेशन ना माने जिसको मान के वो उनका अपना तमाम तर सियासी इमारत जो है वो धड़ाम से नीचे आ जाए। बिल्कुल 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 दुरुस्त आपने फरमाया। एक और इसका जो पहलू है उसमें मैं एक एक छोटा सा ऑब्जर्वेशन भी देता हूँ कि आप उस पर देखें कि कुछ कमेंट करना चाहें। और दूसरा ये है कि उसका इंटरनेशनल पर्सपेक्टिव, अमेरिका को साइड पर रखकर। देखिए, एक तो ये है कि पाकिस्तान जैसे मुल्क में, जो कि एक बड़े डिफिकल्ट नेबरहुड में है, वहां पर अगर एक मुल्क जिसके तमाम गैरिजन जो है वो इनर सिटीज में हैं, और अगर वो सिटीज को आप खुद ही जो है कंटेनर से भर दें, और अगर खुदा ना करे कोई नेशनल इमरजेंसी होती है, तो डू यू थिंक कि हमारी फौज इस पोजीशन में होगी कि अपने कैंटोनमेंट से निकले? क्योंकि उन्होंने तो खुद अपने लिए पहाड़ खड़े किए हुए हैं। मेरा मतलब ये है कि उन्होंने अगर खुद नहीं भी किए, लेकिन कहीं ना कहीं तो उनका अप्रूवल है, क्योंकि इसमें तो यानी ये कंटेनर लगाना कोई इतना आसान काम तो नहीं है। इसके पीछे तो बड़ी स्ट्रेटजी है ना, कि सोच होती है कि जी यहाँ पर हम लगा रहे हैं तो इसकी इम्प्लीकेशंस क्या है, क्या सिर्फ लोगों को रोकना है, या अगर नेशनल इमरजेंसी होती है तो हमारी अपनी डिप्लॉयमेंट कैसे होगी? डोंट यू थिंक इट्स अ बिग वल्नरेबिलिटी? अभी तो बहुत ज़्यादा हो गई है। और जो कुर्रम का वाकया है, इससे पहले जो कोयटा स्टेशन पे हुआ था वाकया, और अभी 4-5 दिन पहले खैबर एजेंसी में हुआ, तीरा में, ये 3-4 बड़े वाक़े हुए हैं। तो उससे बुनियादी तौर पे एक बात साबित होती है कि आपको कम्युनिटी के अंदर हमारी मुसल्ह अफवाज को सपोर्ट हासिल नहीं रही। हम्म, जो बगावत के खिलाफ, मिलिटेंसी के खिलाफ आपकी जदोजहद किसी भी रियासत की उस वक्त कामयाब होती है जब सिक्योरिटी फोर्सेस पे आवाम का, उस कम्युनिटी का एतमाद हो। एतमाद, क्योंकि बिल्कुल। क्योंकि वो कम्युनिटी जो है आपकी आंख और कान के तौर पे काम करती है। आपको बर वक्त वो इत्ला दे देते हैं अगर आपके साथ लोग एसोसिएट करते हैं। अभी इतना बड़ा एक फासला पैदा हो चुका है सिक्योरिटी फोर्सेस और अवाम के दरमियान कि मुझे तो ये लगता है कि अगर किसी को पता भी होता होगा कि यहाँ कोई गलत लोग आके ठहरे हैं, तो वो फिर इतला नहीं देंगे। हम्म, ये बिल्कुल ठीक कह रहे बड़ी एक बुनियादी सी बात है जिस पे मेरा ख्याल है कि तवज्जो हटी हुई है। और अगर तमाम तर तवज्जो आपकी एक सियासी जमात की तरफ है उसको न्यूट्रलाइज करने में, तो ये फिर वाकयात होते रहेंगे। अभी इससे अंदाज़ा लगाइए कि गुज़िश्ता 12 दिन के दौरान पाकिस्तान में हलाकतें जो हुई हैं, उसको शहादतें कह लें, हलाकतें कह लें, वो अब 150 से तजावज़ कर चुकी हैं।
صرف ہمارے سویلینز اور ہمارے سیکورٹی فورسز کے جو بیچارے نئے اہلکار ریکروٹس جو تھے. ہیں، جونیئر اہلکار، تازہ تازہ کمیشن لیا ہوا ہے، کوئی کیپٹن میجر، کم از کم 150 ہماری شہادتیں ہوئی ہیں صرف 11 یا 12 دنوں میں۔ تو اس میں ایک غیر معمولی ابھی تیزی آئی ہے انسرجنسی میں، اور اس کی ایک بڑی وجہ تو میں یہی سمجھتا ہوں کہ جو اعلیٰ ترین قیادت ہے ان کی توجہ کہیں اور ہے، جس کی وجہ سے، اور وہ توجہ وہاں پہ انہوں نے دی ہے کہ جو سبب بنی ہے سیکورٹی فورسز اور عوام کے درمیان فاصلے بڑھانے میں، اور پھر آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کو کمیونٹی کے اندر سے سپورٹ نہیں ہے، اس طرح پھر پولیس جو ہے وہ نیوٹرلائز ہوئی ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ بنوں میں جلسہ ہوا تھا، کوہاٹ میں، لکی مروت میں ہڑتال ہوئی تھی 2 مہینے پہلے، یہاں پہ بھی کرم میں بھی جو جرگہ وغیرہ ہوا تھا، ان سب کا ایک ہی مطالبہ تھا کہ یہاں پہ پولیسنگ کا کام بنیادی طور پر پولیس ہی کے حوالے کریں، مکمل اختیار ان کو دیا جائے تاکہ وہ اپنے طریقے سے ان دہشت گردوں سے نمٹ سکیں۔ لیکن لگتا یہ ہے کہ ابھی تک ہماری مسلح افواج کی کچھ نہیں. قیادت وہ گریزاں ہے مکمل اختیار دینے سے، اور اس گریز کی وجہ سے ہی آپ دیکھ رہے ہیں کہ مسلسل واقع پہ واقع ہوا چلا جا رہا ہے۔ بے شک. اور ایک اور چیز ابھی تھوڑا سا زوم آؤٹ کرتے ہیں کہ ہم نے انٹرنلی تو دیکھ لیا اور اس پہ تو بہت بحث ہو بھی سکتی ہے، کیونکہ جو فاٹا کا جو مرجر ہوا تھا کے پی کے ساتھ 2018 میں، مئی 2018 میں، تو اس کے بعد سے فیڈرل گورنمنٹ نے کمٹ کیا تھا کہ ہم مور دین 100 بلین روپیز صرف ان علاقوں کو جو باقی علاقوں کے ساتھ لانے پر، ان کی ترقی پر، اور پلس جو ایڈمنسٹریٹو سیٹ اپ کو جو ہے قائم کرنے پر لگائیں گے، لیکن وہ ان کو پیسے نہیں ملے. پولیسنگ کا بالکل بہت برا حال ہے وہاں پر. میرا سوال تھوڑا زوم آؤٹ کر کے ذرا ریجنل لیول پہ جاتے ہیں، کیونکہ آپ کی ایکسپرٹیز بہت زیادہ ہے. چائنا نے اتنی ہیوی انویسٹمنٹ پاکستان میں کی ہوئی ہے. جو یہاں پر ریجنل کیلکولس تھا، جہاں پر کہ پاکستان اور انڈیا ہمیشہ ایکول سمجھے جاتے تھے، اس کیلکولس کا کیا بنا؟ پاکستان کا ایک جو وہ تھا کیلکولس تھا، وہ افغانستان کے ساتھ بھی تھا، وہ ایران کے ساتھ بھی تھا. آپ اس سے باہر جائیں ہی نہ، باقی مڈل ایسٹ کو بھی چھوڑ دیں. یہ جو ہمارے بالکل ڈائریکٹ جو ہمارے نیبرہڈ ہے، اس میں ہماری پوزیشن بیکاز آف دیز فیکٹرز، جن کے اوپر ہم نے اب آپ نے بڑی اچھی اس کے اوپر روشنی ڈالی، اس کی وجہ سے ہم اب کہاں کھڑے ہیں؟ ہم کہیں بھی نہیں کھڑے، ہم اعتماد کھو چکے ہیں کافی حد تک، چاہے وہ چین کا اعتماد تھا، چاہے ایران کا اعتماد تھا، بلکہ ہم نے تو یہ بھی سنا تھا کہ ہمارے صدر ایک بار پھر چین جانا چاہ رہے تھے۔ جب وہ دبئی پہنچے تھے تو چین نے معذرت کر لی کہ ابھی ہمارے صدر کے پاس وقت نہیں ہے، تو جس اچھا. کے بعد آپ کو معلوم ہے نا، کوئی ہمیں یہ بتایا گیا کہ ان کا پاؤں فریکچر ہو گیا پاؤں ہے اس کے، فریکچر ہو گئے، بالکل جی ہاں. یعنی اندازہ لگائیے کہ ایک صدر کا پاؤں فریکچر ہو گیا ہے، حالانکہ وہ اپنے خصوصی طیارے میں گئے ہوں گے اور وہ دبئی میں جا کے بیٹھ گئے ہیں۔ ہوں. یعنی اور ہمارے میڈیا کتنا کمپرومائزڈ ہے کہ اس مسئلے پہ یہ مسئلہ کسی نے نہیں اٹھایا کبھی فریکچر ہوا ہے، فریکچر آپ اپنے جہاز میں آ جا رہے ہیں، اس میں آپ کو موومنٹ میں کیا مسئلہ ہے؟ بالکل. اور وہ آپ بھی اس پہ ضرور خیال آرائی کیجیے گا کہ اپنے دوستوں سے بات کریں، آپ کے تو بھائی بھی ڈاکٹر ہیں، کہ یہ تو ایک کتنا آسان ہے یا کتنا مشکل ایک ہے؟ کتنا ایک بھونڈا مذاق ہے اس قوم ہوں. کے ساتھ کہ صدر فریکچر کے نام پہ دبئی میں جا کے بیٹھ گیا، آخر وجہ کیا ہے؟ نواز شریف یہاں سے جا چکا ہے، وہ کیوں چلا گیا ہے؟ میرا خیال ہے کہ واپس نہیں آئے وہ۔ سو جو باہر کے ممالک ہوتے ہیں وہ تو آپ کو آپ کی قیادت کے ذریعے جانچتے ہیں۔ اب جب آپ کی قیادت اگر صرف اپنے عوام کے پیچھے پڑی ہو، ان عوام کے جو کہ ان کے ساتھ اتفاق نہیں کرتے ہیں، اور وہ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ ایک جماعت کی خاطر یہ 3 4 دن سے پکڑ دھکڑ چھاپوں کا سلسلہ، اور پورا پاکستان آج بند ہے، کل سے بند ہے، تو یہ کیا کوئی اس کے بعد آپ کی کوئی بات سنے گا؟ سرمایہ کاری کے لیے آپ جو مرضی جتنا مرضی قرض مانگ لیں، جو مرضی آپ کر لیں، جب تک یہ گورننس کے حوالے سے اور مینجمنٹ، سیاسی مینجمنٹ اور اکنامک مینجمنٹ کے حوالے سے آپ کے اقدامات نظر نہیں آئیں گے، اس وقت تک بڑا مشکل ہوگا اپنی ساکھ کو بحال کرنا۔ پھر آپ پہ اعتماد چین کا نہیں ہے کہ ایران کے ساتھ آپ کے تعلقات اچھے ہیں یا نہیں، اور چین کا پاکستان پہ اعتماد نہیں رہا کہ آ، اب تو امریکہ کی طرف دیکھ رہے ہیں، آئی ایم ایف کے
کہ IMF میں بھی تو خوشنودی امریکہ کی چاہیے ہوتی ہے. بالکل وہی کہتے ہیں کہ آپ دیکھ رہے ہیں ان کی طرف نظریاتی لحاظ سے، اور پیسے آپ ہم سے مانگ رہے ہیں. تو اس کی وجہ سے، اور پھر اب افغانستان میں بھی آپ کو پتہ ہی ہے، وہاں طالبان نے اپنی ایک دکان سجا رکھی ہے، اور ان کا اپنا ایک نقطہ نظر ہے ٹی پی کے خلاف. وہ کوئی اقدام لینے سے گریزاں ہیں، کیونکہ وہ بالکل کہتے ہیں ہمارے یہ ہمارے پارٹنرز ان آرمز تھے امریکی اور نیٹو فورسز کے خلاف جدوجہد کے دوران. تو بہت سارے ایسے مسائل ہیں جن کا ہمارے پاس طویل المعاد کوئی حل نہیں ہے، بلکہ ہم نے جو سال 1.5 سال میں اقدامات کیے ہیں اس کی وجہ سے اپنا اعتماد، اپنی ساکھ پاکستان کافی خراب کر چکا ہے. بالکل پاکستان، 100% میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں کہ پاکستان اپنی ساکھ بہت زیادہ خراب کر چکا ہے، اعتماد کھو چکا ہے، پاکستان کی وہ اسٹینڈنگ نہیں رہی کیونکہ پاکستان کے اندر ادارے تنظری کا شکار ہیں، پاکستان کے اندر جو اوور آل لیڈرشپ کی کوالٹی ہے وہ بہت زیادہ کمزور ہو گئی ہے، تو اس کی وجہ سے ڈیفینیٹلی پاکستان کے مسائل بڑھ رہے ہیں۔ امتیاز گل صاحب، آپ کے ساتھ تو ہم اس موضوع پر بہت لمبی بات کر سکتے ہیں، لیکن میرا خیال ہے وی آر آؤٹ آف آر ٹائم۔ تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس، انشاءاللہ بہت آپ بہت سے تو شکریہ. اور بھی پروگرام کرتے رہیں گے۔ ناظرین، انشاءاللہ. امید ہے آپ کو آج کا شو پسند آیا ہوگا۔ اگلے شو تک جہانگیر کھٹک کو اجازت دیجیے، جانے سے پہلے ایک مرتبہ پھر آپ سے درخواست، ہمارے چینل کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے اور شیئر کیجیے، اور امتیاز گل صاحب کا چینل بھی ضرور چیک آؤٹ کیجیے گا۔ بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔ تھینک یو.